45 अरब रुपए की मराद दे रहे हैं इंडस्ट्री को। एसएमई को हमने इस दफा बढ़ावा दिया है। 100 अरब रुपए इनको लोन दिए जाएंगे जो कि क्लीन लोन्स होंगे। जो मैंने बजट पेश किया था उसके अलावा भी अब 25 अरब रुपया एडिशनैलिटी दे दी गई है एग्रीकल्चर को। जो ज़राई घराने हैं उनको 3 लाख रुपया फसल के मद में हम पैसे देंगे बिला सूद, और 2 लाख उनको इंप्लीमेंट्स के लिए देंगे। टेक्सटाइल एशिया पर पीओएस जो रिटेलर्स थे उन पे 12% टैक्स लगता था, हमने उसको 12% से 10% कर दिया। हमने ऑटो पॉलिसी का ऐलान किया था कि ये 850 सीसी की गाड़ी जो है उसमें हम टैक्स रिड्यूस करेंगे। हमने 800 सीसी को 1000 सीसी तक कर दिया। मेडिकल बिल्स के ऊपर टैक्स जो है वो लगाया, हमने वापस ले लिया। सरकारी मुलाजिम की प्रोविडेंट फंड पे आमदनी पर टैक्स हमने वापस ले लिया। दूध और दीगर मसनूआत पर जो 10 से 17% टैक्स बढ़ा था हमने उसको वापस ले लिया। रीट सर्टिफिकेट्स के ऊपर टैक्स को बढ़ा के हमने 25% कर दिया था, और ये रीट इसको 25% जो था उसको हमने कम करके उन्हीं की रिकमेंडेशन पे 15% कर दिया। कंस्ट्रक्शन पैकेज के तहत इनकम टैक्स की शरह जो हमने 35% कर दी थी उसके जो इनकम टैक्स पे, वो हमने उसको 20% कर दिया। ये हमारे जो आईटी प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि ई कॉमर्स के हैं, उधर हम लोगों ने टैक्स लगा दिए थे, तो वो हमने रजिस्टर्ड के ऊपर तो बिल्कुल जीरो कर दिया है, और जो अनरजिस्टर्ड के साथ वो करेंगे उसमें सिर्फ 2% कर दिया। ये वो इक़दामात हैं, ये वो नोक पलक है जो बजट की दुरुस्त की गई है। इस मौजू पर मजीद बात करने के लिए वफाकी वज़ीर ख़जाना और महसूलात जनाब शौकत तरीन हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शौकत तरीन साहब। ये बड़े इम्पॉर्टेंट जो इनसे मुंसलिक लोग थे वो कहते थे कि एनामलीज़ हैं, बहरहाल इनको दूर किया गया है, लेकिन जो आपकी जो रेवेन्यू कलेक्शन है और ये जो आपने इक़दामात किए हैं, इसके नतीजे में जो शॉर्टफॉल आएगा वो कैसे मीट करेंगे? नहीं देखें, ये हमारे पास काफ़ी एवेन्यूज़ हैं। पहली बात तो ये है कि हमने जब कहा कि हम ब्रॉडन करेंगे टैक्स बेस, और हमने कहा कि हम जो है टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके रिटेल सेक्टर में पॉसेस लगाएंगे, उसमें हमने जो एक किस्म के एस्टिमेट्स लगाए थे वो बड़े कंजर्वेटिव थे। तो उसमें ही कोई तकरीबन 100 अरब रुपए की गुंजाइश तो वहीं थी हमारे पास। तो वो अब ज़ाहिर है हमें उसको यूज़ करना पड़ रहा है। और फिर हमने कई और चीज़ें जी थी जिस तरीके से हमारे पास जो डिविडेंड्स वगैरह आने थे वो अब क्योंकि हमारी पब्लिक सेक्टर कंपनीज काफ़ी दिनों से डिविडेंड्स हमने रोके हुए थे, वो इस दफ़ा काफ़ी मिलेंगे। तो काफ़ी रेवेन्यूज़ के बाद हमारी गुंजाइश होती है और वो होगी इंशाल्लाह। और तो इसमें कोई इतना हमें अभी वी आर वेरी कॉन्फिडेंट कि 5.8 ट्रिलियन जो है हम पूरा करेंगे। इसमें एक और चीज़ जो आपने अभी जो आज आपने जो ये नए जो इक़दामात का ऐलान किया है उसमें एक पे बहुत ज़्यादा प्रेशर था, बहुत ज़्यादा शोर था, वो हमने नहीं देखा कि ये जो एफईडी रिजीम चेंज की गई और उसको सेल्स टैक्स में कर दिया गया, ख़ासतौर पे एडिबल ऑयल इंडस्ट्री, स्टील बार इंडस्ट्री, और ख़ास तौर पे जो उनको जो कंसेशंस जो हैं वो फाटा पाटा के हवाले से उनको दिए गए हैं, उसके हवाले से ख्याल यही है कि इस पर बड़ा प्रेशर होगा जो रेगुलेटेड इंडस्ट्री है, और ऑब्वियसली उस पर रेवेन्यू पे भी असर होगा और मिसयूज़ होने का भी बड़ा ख़तरा है। मगर उस इशू को आपने एड्रेस नहीं किया अभी। नहीं कर दिया है, आज मैंने अनाउंस नहीं किया। हमारी इस पर बहुत बातें हुई हैं, बातचीत हुई है, फाटा पाटा के साथ भी हुई हैं और दूसरों के साथ भी हुई हैं। लेकिन जी इशू क्या है? इशू ये है कि ये फाटा पाटा जो है ये 30 साल से ये टेररिज्म के जद में आया हुआ है, और यहाँ से लोग डिस्प्लेस हुए, उन्होंने अपनी घर घराने छोड़ दिए, वापस गए, और वो ये वॉर ऑन टेरर में डायरेक्टली जो थे वो अफेक्टेड थे। तो 3 साल पहले आपकी पार्लियामेंट ने कहा कि फाटा पाटा के जो अंदर कोई इंडस्ट्री लगाएगा और उसी की यूज़ के लिए, फाटा पाटा के एरिया की यूज़ के लिए उस पर हम कोई टैक्स नहीं लेंगे। अब वहाँ जाके कोई स्टील मिल लग गई हैं और कुछ घी फैक्ट्रीज लग गई हैं, और वो लोग ये कह रहे हैं कि ये बाहर से जो लोगों ने लगाई हैं, कोई गुजरांवाला के हैं, कोई कुछ है, तो ये तो फिर बाहर वाले यहाँ लगा रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि देखें एम्प्लॉयमेंट तो वहीं जनरेट हो रही है ना, और जो अगर बाहर से भी किसी ने लगाया है तो अगर एम्प्लॉयमेंट वहीं जनरेट हो रही है, इकोनॉमिक एक्टिविटी वहाँ हो रही है, तो यही तो मकसद था। अब ये जो सेटल्ड एरिया वाले वो ये कह रहे हैं कि यहाँ ये बहुत कैपेसिटी से ज़्यादा लगाएंगे और ये हमारी मार्केट को ख़राब करेंगे क्योंकि इनके तो कोई टैक्स नहीं है,
تو یہ ہماری مارکیٹ میں خراب کریں گے. اور اسٹیل والے نے کہا ہمارا تو 20-25 ہزار روپے فی ٹن کا فرق ہے نا. وہ خیر آپ اس کو ڈسپیوٹ کر سکتے ہیں، بٹ یہ ان کا کہنا تھا. تو ہم نے بیٹھ کے ان کو بٹھایا اور ہم نے پہلی بات کی کہ یہ دیکھیں آپ جو ہے اپنی کیپیسٹی کے لحاظ سے آپ امپورٹس کریں گے، اس کا مطلب ہے جتنی اسٹیل کی کیپیسٹی ہے، جتنی گھی کی کیپیسٹی ہے، اسی طریقے سے آپ امپورٹ کریں گے. اور جو امپریزمنٹ ہوگی پشاور میں ہوگی، کراچی میں نہیں ہوگی، تاکہ وہاں سے غائب ہو جاتی تھی چیزیں. تیسری چیز ہم نے یہ کہا کہ آپ نے صرف ویلیو ایڈڈ کے اوپر جو ہے وہ وہاں لگانا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے چائے منگوا لی اور وہاں سے راؤنڈ ٹرپ ہو کے چلی گئی. تو یہ ساری چیزیں وہ مان گئے. اب جو یہ سیٹلڈ ایریا والے بات کر رہے ہیں کہ یہاں یہ جو کیپیسٹی چاہیے فاٹا پاٹا کے لیے، اس سے کہیں زیادہ یہ کیپیسٹی شاید لگا لیں گے اور ہم افیکٹ ہوں گے. تو اس کا پھر ہم نے نعم البدل وہ کر لیا، مطلب آئی تھنک وی فاؤنڈ آؤٹ این الٹرنیٹیو. اور ہم نے کہا جناب والا آپ فاٹا پاٹا میں تو یہ بیچ سکتے ہیں وداؤٹ اینی ٹیکس وغیرہ، لیکن جب آپ باہر بیچیں گے اپنے حدود سے تو آپ کے اوپر 17% ٹیکس لگ جائے گا، 17% FET لگ جائے گی. Now that means کہ then they will be equal to the industry in the settled area. So اس کی مانیٹرنگ جو ہے وہ ابھی اسٹرکٹ کرنی پڑے گی. ادروائز now there should not be any problem. یہ تو ایسا ہی ہے نا کہ میں نے پوچھا ان سے مانیٹرنگ ہی تو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. 5-4 انڈسٹریز میں تو آپ ٹریک اینڈ ٹریس لا رہے ہیں، مگر یہ انڈسٹریز جو کہ فاٹا پاٹا میں جن کو یہ کنسیشنز حاصل ہوگا وہ اس ٹریک اینڈ ٹریس میں نہیں ہے. نہ ایڈیبل آئل ہے، نہ اسٹیل ہے، نہ ہی دوسری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس سے پہلے اس فیسلٹی کے ایمپل ثبوت موجود ہے کہ اس کو مس یوز کیا گیا ہے اور را مٹیریل کو منگایا گیا ہے اور اس کو استعمال نہیں کیا گیا ہے، بازار میں بیچ دیا گیا ہے. تو یقیناً چلیں یہ کنسیشن تو آپ دیں، مگر اس کی مانیٹرنگ اور اسٹرکٹ مانیٹرنگ، جیسے آپ نے فرمایا کہ بھائی یہ آپ اگر یہاں بیچیں گے فاٹا پاٹا میں یا NWFP میں تو شاید اس کو خیبر پختونخوا میں تو آپ کو وہ ٹیکس نہیں دینا پڑے گا، لیکن باہر بیچیں گے تو 17.5. تو اس کے لیے بہت ہی آپ کو ایک آؤٹ فٹ بنانی پڑے گی باقاعدہ، جو کہ اس کی بڑی کلوز مانیٹرنگ کرے. ادروائز تو پھر یہ سارا پرپز فیل ہو جائے گا. دیکھیں کامران صاحب، میں پورے KP کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں. فاٹا پاٹا کے کچھ ایریاز ہیں وہاں جو انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں اس کے اوپر ہم نے لگا دینے اپنی مانیٹرنگ. اور ان کے پاس کوئی ہزاروں تو نہیں یونٹس لگے ہوئے نا، تو ہم ان کے یونٹس کے اوپر بھی لگا دیں گے اور اس میں تھوڑے پیسے ضرور لگیں گے، بٹ یہ ہم ضرور لگا دیں گے کہ فاٹا پاٹا سے جب لوگ یہ چیزیں نکلیں گی تو یہ بیسیکلی اس پہ سیلز ٹیکس لگے گا. یہ میں نے اس طرح آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو پہلی بات کر رہا تھا کہ سیٹلڈ ایریاز والوں سے میں نے پوچھا کہ آپ جو پروڈکشن یہاں کرتے ہیں وہ صرف KP کے لیے ہوتی ہے، وہ باہر بھی آپ بھیجتے ہیں پنجاب؟ انہوں نے کہا بھیجتے ہیں. تو میں کہا اگر آپ بھیج سکتے ہیں تو یہ بھی بھیج سکتے ہیں باہر، لیکن ہم نے اس کو ایکولائز کرنا ہے اور لیول پلینگ فیلڈ کے لیے یہ بھی وہی ٹیکس پے کریں گے جو آپ پے کریں گے جب وہ باہر نکلیں گے. اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے، مانیٹرنگ کے لیے مارکیٹ یہ چیلنج ہوگا، بٹ ہم مانیٹرنگ اس دفعہ انشاءاللہ مانیٹرنگ اچھی کریں گے. ایون اف یو ہیو ٹو ڈپلوائے پرائیویٹ سیکٹر، وہ جو اپنا آپ کے مقدمز ہیں یا جو بھی ہے وہ کرنے پڑے ان کو ہیلپ کرنے کے لیے اپنے کسٹمز کو، وہ بھی کریں گے، لیکن ویل میک شیور کہ یہ مس یوز نہ ہو. آپ کی اجازت سے ایک چھوٹا سا بریک لینا شوکت ترین صاحب، ہم واپس آتے ہیں.